रऊफ हसन साहब, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयान भी वाज़ेह था, तमाम रहनुमाओं का बयान भी वाज़ेह था, और ये भी सवालात कि अगर हुकूमत किसी मामले पर बुलाती है तो आप लोग जाएंगे, तो जवाब हाँ में दिखाई देता था। अभी ये ब्रीफिंग के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना जाना और उस पर ये उज़र उठाना कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए थी, इसके पीछे की मसलहत और मंतिक क्या रही सर? थैंक यू, बहुत मेहरबानी सर। देखिए, कोई मसलहत कोई मंतक नहीं है। एक असूली बात है कि जब इतना इम्पोर्टेंट मामला है जो कि रियासत की एग्जिस्टेंशियल चैलेंज है रियासत के लिए, तो अता मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन जैसे मिनिस्टर की सरबराही में आप एक ब्रीफिंग अरेंज कर रहे हैं। ब्रीफिंग की बात नहीं थी ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को यकजा करने की बात थी ताकि उनकी इनपुट हासिल की जा सके। जहां आप उनको बताएंगे कि क्या करना है, वहां आपने उनकी बात सुननी भी है, और ये ब्रीफिंग में नहीं हो सकता। इसके लिए आपको पार्टीज को बुलाना पड़ेगा, एक टेबल पे बिठाना पड़ेगा, उनकी आरा लेनी पड़ेगी, और उन आरा की बेसिस के ऊपर और अपनी राय की बेसिस के ऊपर आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम जो है वो तश्कील देना पड़ेगा। तो ब्रीफिंग वाज नॉट सच एन इंपॉर्टेंट थिंग, बिकॉज ब्रीफिंग तो होती रहती थी, स्टेटमेंट्स आती रहती थी, जो भी आ रही थी उससे बखूबी हम आगाह थे कि जी क्या सिचुएशन है, कहाँ जा रही है, किस तरफ जा रही है, किस तरफ नहीं जा रही। तो हमारी कंटेंशन ये थी कि जी इस वक्त एक मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है उसकी जरूरत है, ताकि तमाम लोग जो हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, वो अपनी अपनी आराम है वो दे सकें, और वो उन आरा की बेसिस के ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव जो प्लान है वो तैयार किया जा सके। अच्छा रऊफ साहब, एक खबर जो इतनी तेज़ से गर्दिश की, बहुत से यूट्यूबर्स ने उस पर प्रोग्राम भी किए, आपने यूट्यूब में भी कहा, और ये बात की गई कि इमरान खान साहब अडयाला जेल में नहीं हैं। इस पर हमने भी आज चेक कराया, वहाँ से तो कंफर्मेशन आई कि इमरान खान साहब अडयाला जेल में ही है, और आपके बहुत से लीडरों ने भी इस बात की तस्दीक की। तो इसमें हकीकत क्या है, ज़रा ये ताकि लोग जानना चाहते हैं। देखिए, हकीकत का मैं उस वक्त तक बयान नहीं कर सकूंगा जब तक कि मैं खुद उनसे ना मिलूं, या फिर कोई ऐसे पार्टी के अशखास जो कि उनको मिले और वो वापस आके हमें बताएं। तो कल ट्यूसडे है, कल हमारी मीटिंग है उनके साथ, वकला की और फैमिली की। तो आई एम श्योर कि कुछ ना कुछ लोग तो जाके मिलेंगे उनको, उसके बाद एक ज़्यादा डेफिनेटिव जो है इनपुट वो दी जा सकती है। लेकिन जो इस वक्त की इनिशियल जो हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आई है इनडायरेक्ट सोर्सेज से, वो यही है कि वो अडयाला में मौजूद हैं और अल्लाह ताला की करम से उनकी सेहत ठीक है। ये वो इनडायरेक्ट सोर्सेज से जो हमारे पास आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ। अच्छा दोस्ती, अब आप इस पे ज़रा, आज आपका एक बड़ा बयानिया भी आया, बड़ी ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो थी आपकी, उसमें एक बड़ी कम्प्रिहेंसिव जो है वो मुतालबात की लिस्ट भी आई। आप इन मुतालबात की लिस्ट जो है इस पे आपको कोई मुस्बत जवाब नज़र आता है? क्या कोई कमेटी ऐसी तश्कील दी गई है जो किसी से राब्ते करेगी, या कोई ऐसी कमेटी तश्कील दी गई है जिनसे हुकूमत राब्ता कर सके? देखिए, कमेटी तो हमारे लोग बने हुए हैं, ऑलरेडी मौजूद है। एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है उसका खान साहब ने बहुत देर से बनाया हुआ है, जिसका वो जिक्र भी कर चुके हैं कि जी हम बातचीत के लिए तैयार हैं। लेकिन ये जो मुतालबात हैं, जो 25 मुतालबात आए हैं, ये हमारा मल्टी पार्टी प्लेटफॉर्म जो है तहरीक बहाली आईन पाकिस्तान, उस प्लेटफॉर्म से ये सारे जो मुतालबात आए हैं। तो अब अगर बात करना होगा तो उनके साथ ही इंगेज करना होगा, लाजमी बात है। PTI उसमें एक मेजर स्टेक होल्डर है, PTI भी मौजूद होगा। लेकिन ये उनके ये डिमांड्स हैं। मेरा ख्याल है कि इसमें से कोई भी अनरीजनेबल डिमांड यहाँ नहीं है। अगर आपने मुल्क को एक जो साइक्लिक रोटेशन में चल रहा है पिछले 76 सालों से, एक चीज शुरू होती है, उसके बाद दूसरी शुरू होती है, फिर आप वापस आ जाते हैं टू द स्टार्टिंग पॉइंट। तो ये साइक्लिक जो मोशन है इसको खत्म करना है, और आपने एक फॉरवर्ड मोमेंटम जो है वो जनरेट करना है पाकिस्तान की सियासत में। तो वो इसी सूरत में पॉसिबल होगा जबकि आप इसको आप अपने असल जो इसकी फाउंडेशनल इथॉस है उसके साथ इसको बहाल करें और इसको आगे बढ़ने दें, इसको रोके नहीं। कल मेरा आर्टिकल भी आता है सैटरडे को, उसमें भी मैंने कहा है जी कि इस वक्त पाकिस्तान की जो जरूरत है वो ज्यादा फ्रीडम है, कम नहीं, ज्यादा राइट्स हैं, कम नहीं। तो ये दो चीजें जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब तक एक प्रॉपर जमहूरी कल्चर जो है वो मुल्क में परवान नहीं चढ़ेगा, जब तक एक टॉलरेंस का कल्चर जो है वो म्यूचुअल टॉलरेंस का कल्चर वो परवान नहीं चढ़ेगा। राना साहब, मैं स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ ज़ाती तौर के ऊपर कि ये मुल्क जो है वो इसी गर्दिश में फंसा रहेगा, वो आगे नहीं बढ़ सकता।
اچھا رؤف صاحب، جب کوئی ایجنڈا تیار کیا جاتا ہے تو اس کے جو نکات ہوتے ہیں ان کی درجہ بندی میں ترجیحات جو ہیں وہ نمایاں ہوتی ہیں کہ یہ کتنے مراحل میں ہوگا، پہلے فیزز میں کیا، پھر آگے چل کے کیا. یعنی یہ 25 نکاتی ایجنڈا یکمشت تو جو ہے وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچنا. تو بانی کی رہائی کتنویں نکات کے اوپر ہے؟ بانی کی رہائی جو خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ اس وقت 18ویں پوائنٹ کے اوپر دی ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اٹ از اینی لیس دین پوائنٹ نمبر 1. وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ ایک میجر ایک فیکٹر ہے. اگر آپ نے ملک کو آگے بڑھانا ہے تو اس ملک کے سب سے زیادہ پاپولر لیڈر جو کہ 2/3 میجورٹی سے الیکشن جیتا ہوا ہے اس کو رہا کرنا پڑے گا، اس کو اس کا حق دینا پڑے گا، یا پھر نیا مینڈیٹ جو ہے اس کے لیے آپ کو انڈیپینڈنٹ اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کروانے ہوں گے. اگر آپ فیل کرتے ہیں کہ جی ایک 17 سیٹس والی حکومت جو ہے اس کے ہوتے ہوئے یہ ملک آگے بڑھ سکتا ہے، یا یہ لوگ جو ہیں وہ ملک کو آگے بڑھنے دیں گے، اپنے ذاتی مفادات کے اوپر ملک کو ترجیح دیں گے، تو وہ میرا خیال ہے کہ ایک خام خیالی ہے. یہ ملک آگے اس وقت تک نہیں بڑھ سکتا جب تک کہ جو عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ حکومت جو ہے وہ جب تک نہیں آتی اس ملک میں. اور وہ عوامی مینڈیٹ اس وقت جو ہے مانے کوئی یا نہ مانے وہ خان صاحب کے پاس ہے، وہ ان 17 سیٹوں والی حکومت کے پاس نہیں. کل ایک بڑے اہم کیس کی سماعت شروع ہو رہی ہے نا، محسوس نشستوں کی. کیا حکمت نئی اس پہ پی ٹی آئی پوری پارٹی بن کر جائے گی، بینچ پر اعتراض کرے گی یا دیکھے گی؟ رانا صاحب یہ الٹیمیٹ فیصلہ تو ہماری لیگل ٹیم کے اوپر ہے، لیکن پی سی کی میٹنگ ہوئی تھی پرسوں 2 days ago. اس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ پوری طاقت کے ساتھ ہم کیس جو ہے اپنا ریزرو سیٹس کا اس کو پرسو کریں گے، ہم جائیں گے. اب کیا وہاں اپروچ لی جاتی ہے، یہ تو اس کی لیگل کمیٹی کی میٹنگز ہو رہی ہیں اور میرا نہیں خیال کہ اس کو ہم ڈسکلوز کرنے کی پوزیشن میں ہیں، تو وہ جائیں گے. اب یہ 13 ممبر کا بینچ بن گیا ہے، اس میں جو کمپوزیشن ہے وہ اتنی زیادہ انکریجنگ نہیں لگتی ایٹ دی آؤٹ سائڈ، لیکن میں یہ بھی بلیو کرتا ہوں، اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں کہ جی حالات بدلنے میں وقت بھی نہیں لگتا، بعض دفعہ بدل جاتے ہیں اور حالات کو بدلنا ہوگا. اور بہت وقت آلریڈی گزر گیا ہے، بہت وقت ضائع ہو چکا ہوا ہے، اور میرا خیال ہے کہ انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے، جو کہ انفارچونیٹلی بدقسمتی سے پچھلے 3 سالوں میں بالکل پورے نہیں. حالات کے بدلنے کا کوئی اشارہ آپ کو دکھائی دیتا ہے؟ اندھیرا جب آتا ہے نا جی، بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر روشنی جو ہے وہ اتنی تیزی سے پھوٹتی ہے. میرا خیال ہے کہ اب اندھیرے کی انتہا ہے اور روشنی کا آغاز ہے. میں بالکل میں اس کو ملٹیپل طریقوں سے بیان بھی کر سکتا ہوں، آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کر سکتا ہوں. انصاف کو پکڑا دیکھ لیجیے آپ، اس کو جب بہت زیادہ آپ ایک ایکسٹریم کے اوپر ناانصافی کو لے جاتے ہیں تو وہ پھر پتہ ہے جو باؤنس بیک ہوتی ہیں چیزیں، باؤنس بیک ہو رہی ہیں، اس وقت بھی باؤنس بیک ہو رہی ہیں. ہمیں شاید نظر نہیں آ رہی لیکن کچھ لوگوں کو نظر بھی آ رہی ہیں. وہ پریشرز جو ہیں وہ ریاست کے اوپر بڑھ رہے ہیں، اور یہ انڈیا کا جو ایک ایڈوینچر ہے ان کا مس ایڈوینچر جو ہے، اس صورت میں میں بڑا خوش ہوں کہ جی تمام پولیٹیکل پارٹیز جیسا کہ آپ نے بھی فرمایا ہے ایک پیج کے اوپر کھڑی ہوئی ہیں، کیونکہ ہم ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آرم فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ چیز کبھی کمپرومائز نہیں کی جا سکتی. لیکن جو ایک یونٹی، ایک ہارمنی ہوتی ہے، سوسائٹل یونٹی اینڈ ہارمنی ہوتی ہے، اس کے تقاضے پورے نہیں ہو سکتے، بیکاز جو لیٹ ہے اور جو انڈر پریویلیجڈ لوگ ہیں ان میں جو فرق ہے وہ بہت بڑھ چکا ہوا ہے. اس وقت ڈسکنٹینٹمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ وائڈ اسپریڈ ہے. آپ لوگوں کے پاس جا کے بات کریں، کسی جگہ چلے جائیں، 10 15 20 بندے اکٹھے کر کے، مجھے شاذ و نادر کوئی بندہ ملتا ہے جو کہ کہتا ہے جی کہ حالات ٹھیک ہے ملک کے. جس سے بھی آپ بات کریں، بڑی اس ملک میں پچھلے 4 5 6 7 8 سالوں میں بڑی سمجھ بوجھ جو ہے وہ ہوئی ہے. پولیٹیکل کانشیسنیس بہت زیادہ بڑی ہے. لوگ ہم شہری لوگوں سے زیادہ جو ہے وہ رورل ایریاز میں جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو کوئی بندہ آپ کو پوری طرح جو ہے وہ خوش نظر نہیں آ رہا، کنٹینٹڈ نظر نہیں آ رہا کہ ملک کے حالات ٹھیک ہیں. تو یہ میرے نزدیک یہ تمام جو ڈسکنٹینٹمنٹ ہے یہ تبدیلی کی نشانی ہے. یہ تبدیلی جو ہے اس کے بعد آنی ہی ہوتی ہے، اس کو آپ روک نہیں کر سکتے زیادہ دیر تک.